बुलेटिन का आगाज करेंगे इस खबर के साथ कि पेट्रोल 2 रुपये और डीजल 4 रुपये 39 पैसे 79 पैसे फी लीटर सस्ता कर दिया गया है। पेट्रोलियम डिवीजन ने पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। पेट्रोलियम डिवीजन के नोटिफिकेशन के मुताबिक 2 रुपये कमी के बाद 1 दिसंबर से पेट्रोल की नई कीमत 263 रुपये 45 पैसे फी लीटर मुकर्रर कर दी गई है। डीजल की कीमत में 4 रुपये 79 पैसे कमी से नई कीमत 279 रुपये 65 पैसे फी लीटर मुकर्रर कर दी गई है। नई कीमतों का इतलाक रात 12 बजे से हो चुका है। और अभी खबर है कराची से, जहां नीपा चौरंगी के करीब मैनहोल में बच्चे के गिरने की इत्तला है। बच्चा डिपार्टमेंटल स्टोर में शॉपिंग के लिए आई फैमिली के साथ आया था। रेस्क्यू एहलकारों ने बच्चे की तलाश शुरू कर दी है। ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं जियो न्यूज़ के नुमाइंदे कमर अली मस्तोई से। कमर, बताएगा क्या पता चल सका है, क्या उम्र है इस बच्चे की और क्या फैमिली को यकीन है कि ये बच्चा मैनहोल में ही गिरा है? जी बिल्कुल, इस हवाले से रेस्क्यू 1112 का कहना है कि ये बच्चा जो है डिपार्टमेंटल स्टोर में अपनी फैमिली के हमरा शॉपिंग के लिए आया था और उसके बाद ये बच्चा जो ही वहां से निकला डिपार्टमेंट स्टोर से तो इस मेन हॉल में गिर गया। पुलिस का इस हवाले से और रेस्क्यू 1122 के एहलकारों का कहना है कि मेन हॉल में जो है बच्चे की तलाश की जा रही है और अभी तक जो है वो बच्चे की तलाश नहीं हो सकी। अब हैवी मशीनरी तलब की गई है। रेस्क्यू 1122 के मुताबिक हैवी मशीनरी की मदद से मेन हॉल के चैनल्स और उसकी लाइनों की जो है वो खुदाई की जाएगी और उसके बाद मजीद बच्चे की तलाश का जो काम है उसे जो है मजीद बढ़ाया जा रहा है और मजीद रेस्क्यू के एहलकार भी बहुत शुक्रिया आपका कमर, तफसीलात से आगाह करने के लिए। वफाकी हुकूमत ने खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाने पर गौर शुरू कर दिया है। इस सिलसिले में तमाम स्टेक होल्डर्स और सियासी जमातों से मुशावरत की जा रही है। वज़ीर ममलिकत बराए कानून और इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक ने जियो न्यूज़ के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में तस्दीक की और कहा कि KP में ऐसा इंतजामी ढांचा हो जो कुछ फ़ायदा तो दे। KP में गवर्नर राज से मुतालिक मामला ज़ेर गौर है। कब तक खैबर पख्तूनख्वा के शहरियों को बेयार व मददगार छोड़ेंगे? दहशत गर्दी और सरहद की सूरत हाल को देखते हुए गवर्नर राज लगाने पर गौर किया जा रहा है। ये हतमी फैसला हो चुका है कि अब जो है वो इमरजेंसी लगानी है, गवर्नर रूल लगाना है, ये फैसला हो चुका है। शहजाद साहब, ये सदर पाकिस्तान का काम है, उनका इस्तकाक है आर्टिकल 232 के नीचे और ये वजीर आज़म की एडवाइस पे ही ज़ाहिरी बात है होना है तमाम तर मामला। और फेडरल गवर्नमेंट बिल्कुल पॉन्डर कर रही है, बिल्कुल सोच रही है और सीरियसली एक जो है थॉट इस चीज़ को दी जा रही है, क्योंकि आप कब तक जो है वहाँ पे जो रिहायशी हैं, वहाँ के जो शहरी हैं, कब तक उनको बेयारो मददगार या लावारिस छोड़ेंगे? 2 महीने के लिए हो सकता है एज पर द कॉन्स्टिट्यूशनल टाइमलाइन, उसके बाद ये एक्सटेंडेबल भी होता है। वी मेकिंग दिस डिसीजन इज एक्चुअली बीइंग थॉट स्पेसिफिकली विद रिगार्ड्स टू जो एक सिक्योरिटी की सिचुएशन है, जो सूरत हाल है, स्पेशली जो एक पोरस बॉर्डर है ऑन अ वेस्टर्न साइड, और आप वहाँ पे देखें कि जिस तरह के हालात उस बॉर्डर पे हैं, उस हवाले से जो टेररिस्ट एक नेक्सस है यू नो विद रिगार्ड्स टू क्राइम और टेरर, उस हवाले से उसको मे बी परहैप्स दिस इज द ओनली वे। ये बड़ी नेसेंट स्टेज पे तमाम तर बात है और एक सीरियसली इसको थॉट दी जा रही है कि इस हवाले से क्या वो बेहतर इकदाम होगा जो कि लोगों के हवाले से उनकी सेफ्टी, उनकी सिक्योरिटी, वहाँ के जो रिहायशी हैं, वहाँ के जो सिटीजन्स हैं, उस हवाले से उनके जो कंसर्न्स हैं वो किस तरह एड्रेस हो सकते हैं। खैबर पख्तूनख्वा के मुशीर इत्तलात शफी चांद ने कहा है कि गवर्नर राज लगाना है तो आज ही लगा दें। जियो न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा कि गवर्नर राज जैसे एडवेंचर की कोशिश पर इन्हें रद्द अमल पता चल जाएगा। अताउल्लाह तारड़ ने बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाए, साबित करें कि हमारे सियासी रहनुमाओं का दहशत गर्दों से कोई गठजोड़ है। जो गवर्नरों ने लगाना है वो लगाए, उनका वो सवाबदीद है। और अगर वो गवर्नर राज की बात कर रहे हैं, अगर उन्होंने कल लगाना है तो आज लगाएं। अगर इन्होंने ऐसे कोई एडवेंचर करने की कोशिश की तो इनको लग पता जाएगा, लोग सड़कों पर होंगे। सुहेल आफरीदी जो है वो यहाँ खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर है, उनको लग पता जाएगा अगर उन्होंने ऐसे कोई एडवेंचर करने की कोशिश की।
پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ قانون سازی کرنا پارلیمان کا کام ہے. ہم اجازت نہیں دیں گے کہ کوئی اور ادارہ پارلیمان کے دائرے میں مداخلت کرے. پیپلز پارٹی کے یوم تاسیس کے موقع پر کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ پیپلز پارٹی ایسے کسی بھی فیصلے میں ساتھ نہیں دے گی جس سے وفاق کمزور ہو. حکومت چاہتی ہے کہ جو آئینی تحفظ پیپلز پارٹی نے صوبوں کو دلوایا تھا اس کو ختم کیا جائے. حکومت کی مختلف قسم کی تجاویز تھیں. فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی وجہ سے اس آئینی تحفظ کو چھیڑا نہیں گیا. حکومت اس مطالبے سے پیچھے ہٹی. 18ویں ترمیم اور NFC ایوارڈ کے ساتھ کھیلنے والے آگ کے ساتھ کھیل رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کے 58ویں یوم تاسیس کے موقع پر کراچی کے ضلع کورنگی میں جلسہ کیا گیا. کارکنان کی بڑی تعداد نے شرکت کی. جلسے سے خطاب میں چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ پاکستان کے خلاف بھارت سازش کر رہا ہے جبکہ افغانستان سے بھی معاملات خراب ہیں. ایسے میں ہمیں سیاسی اختلافات بھلا کر متحد ہو کر مقابلہ کرنا ہوگا. قانون سازی اور آئین بنانا پارلیمان کا کام ہے. کسی ادارے کو اسے ختم کرنے کا اختیار نہیں. ماضی میں ایسا کیا گیا تھا جس کا نقصان پاکستان اور عوام کو ہوا تھا. کوئی عدالت یہ فیصلہ دے یا کوئی جج صاحب فیصلہ کرے کہ یہ آئینی ترمیم رہ سکتا ہے یا نہیں، یہ ان کا اختیار نہیں ہے. نہ ہی ہم اجازت دیں گے کہ کوئی اور ادارہ پارلیمان کے اختیار میں یا پارلیمان کے جو دائرہ ہے اس میں آ کے اپنا مداخلت کرے. اور یہ ہمارا اختیار ہے کہ ہم آئین سازی کریں جیسے بھی ہم کرنا چاہے. وہ غلط ہو وہ صحیح ہو وہ عوام کا فیصلہ ہے کہ وہ کرے کہ ہمارے فیصلے صحیح ہے یا نہیں ہے. یہ کسی بھی عدالت میں اختیار نہ تھا نہ ہے نہ ہوگا کہ وہ کسی بھی آئینی ترمیم کو رد کرے. بلاول بھٹو نے مزید کہا کہ وہ موجودہ وفاقی حکومت کی پالیسیوں سے مطمئن ہیں. 27ویں آئینی ترمیم پر فخر کرتے ہیں لیکن ایک آئینی ترمیم زیر غور ہے جس میں NFC کو ختم کیا جانا شامل ہے. لیکن ہم عوام اور صوبوں کے حقوق کا تحفظ کریں گے. جو اس وقت لوگ 18ویں ترمیم یا NFC ایوارڈ یا اس قسم کی چیزوں کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں یا سوچ رہے ہیں اس کے ساتھ کھیلا جائے تو وہ ایسا ہے جیسے آپ آگ کے ساتھ کھیلیں. 18ویں ترمیم اور NFC ایوارڈ پہ تنقید کرنے والے کو اندازہ نہیں ہے کہ ہم نے کیسے اس ایک قدم سے ملک بھر میں جو علیحدگی پرست سیاست ہے جس کا فائدہ ہمارے مخالف ممالک استعمال کرتے ہیں اس سب کے سیاست دفن کر دیا. یوم تاسیس کے جلسے سے صدر پیپلز پارٹی سندھ نثار کھوڑو، سابق وزیر اعلیٰ سندھ قائم علی شاہ، وزیر محنت سندھ سعید غنی نے بھی خطاب کیا اور پارٹی قیادت اور کارکنان کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا. کیمرامین ناصر علی کے ساتھ رانا جاوید، جیو نیوز کراچی. صدر مملکت نے پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس منگل کو 11 بجے طلب کر لیا. اجلاس میں صدر کی جانب سے لوٹائے گئے بل اور سینٹ یا اسمبلی سے منظور لیکن دوسرے ایوان سے منظور نہ ہونے والے بل پیش کیے جائیں گے. اجلاس میں صحافیوں اور میڈیا کارکنوں کے تحفظ کا بل، اقلیت کے حقوق کا کمیشن کا بل، پاکستان اینیمل کونسل کا بل پیش کیے جانے کا امکان ہے. اقلیت کمیشن سے متعلق بل صدر کی جانب سے واپس آیا ہے. صحافیوں کے تحفظ اور اینیمل کونسل سے متعلق بلز سینٹ سے منظوری کے بعد قومی اسمبلی سے مقررہ مدت میں منظور نہیں ہوئے تھے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے کہا ہے کہ بانی PTI کو 4 نومبر سے تنہائی میں رکھا گیا ہے. بین الاقوامی میڈیا سے بانی PTI سے متعلق تشویشناک خبریں آ رہی ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے احتجاج کریں گے، پھر اڈیالہ جیل بھی جائیں گے. سہیل آفریدی نے بتایا کہ پارلیمانی پارٹی اجلاس میں فیصلہ ہوا کہ NFC ایوارڈ کے لیے ہونے والے اجلاس میں شرکت کریں گے. سیاسی جدوجہد الگ، NFC ایوارڈ سمیت صوبے کے حقوق کے لیے مشترکہ طور پر لڑنا ہوگا. ہمیں تصادم کی طرف لے جانے کی کوشش ہو رہی ہے لیکن ہم نہیں جائیں گے. سہیل آفریدی نے کہا کہ یہ غلط بات ہے کہ خیبر پختونخوا میں گڈ گورننس نہیں، یہاں کام ہو رہا ہے اس لیے PTI کو ووٹ ملتا ہے. یہ غلط بات ہے کہ کوئی یہ کہے کہ یہاں پر جو ہے گورننس نہیں ہو رہی یا ہم جو ہے پرفارم نہیں کر پا رہے. اویلیبل ریسورسز ہیں اس میں ہم اتنا پرفارم کر پائے ہیں کہ تیسری دفعہ حکومت میں ہیں. آپ ذرا سوچیں کہ یہ 3000 ارب روپے سے زیادہ جو ہمارے ساتھ امتیازی سلوک ہو رہا ہے اور ہمیں نہیں دیے جا رہے ہیں، لیکن 5300 ارب روپے کی کرپشن جو ہے وہ فیڈرل حکومت کر رہی ہے جس کا IMF گواہی بھی دے رہا ہے اور ان کا چارج شیٹ ہے.
वफाकी हुकूमत के खिलाफ। तो जो अगर गवर्नेंस की या जो है परफॉर्मेंस की बारे में किसी ने क्वेश्चन करना है तो वो फेडरल गवर्नमेंट पे करें, क्योंकि वो ऑलरेडी 5,300 अरब रुपए का करप्शन भी कर चुके हैं। तकरीबन टेक्सटाइल इंडस्ट्री हमारी बंद हो चुकी हैं। तमाम जो बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं वो पाकिस्तान छोड़कर जा रहे हैं। जो हमारे तकरीबन 25 लाख से ज़्यादा लोग नौजवान जो इस पाकिस्तान का कीमती सरमाया है वो पाकिस्तान छोड़कर जा रहे हैं। तो उनकी परफॉर्मेंस नहीं है, हमारी परफॉर्मेंस है, इसलिए लोग जो हैं हमें बार बार वोट भी दे रहे हैं और इमरान खान पर एतमाद का इज़हार भी कर रहे हैं। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने कहा है कि PTI का मुल्क दुश्मन के साथ गठजोड़ बेनकाब हो चुका है। KP की सूबाई हुकूमत नाकाम हो चुकी है, कारकर्दगी सिफर है। वफाकी वज़ीर इत्तलात ने दावा किया कि KP में बहुत बड़ा ड्रग कार्टेल मौजूद है। आज भी KP में पहाड़ काटे जा रहे हैं, कानून के गैर कानूनी ठेके चल रहे हैं। KP हुकूमत ड्रग ट्रैफिकिंग को प्रमोट कर रही है। तंबाकू माफिया अगर टैक्स देना शुरू कर दे तो 500 अरब का टैक्स जमा हो सकता है। आज भी PTI की सूबाई हुकूमत अफगानिस्तान की हिमायत में उनकी तर्जुमान बनी हुई है। अगर नॉन कस्टम पेड गाड़ियाँ रजिस्टर्ड हों तो कौमी ख़जाने में 800 अरब रुपए तक आ सकते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में ये सारा पैसा दहशत गर्दों को जा रहा है। ड्रग्स की जितनी स्मगलिंग, जितनी ट्रेड होती है, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की निगरानी में वज़ीर आला खुद मुलव्वस हैं, उनके लोग मुलव्वस हैं और उनका बड़ा करीबी ताल्लुक है वहाँ के ड्रग लॉर्ड्स के साथ। खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत की परफॉर्मेंस सिफर है, ज़ीरो है, क्योंकि वहाँ एक पॉलिटिकल टेरर क्राइम नेक्सस मौजूद है जिसके तहत ये ड्रग मनी इस्तेमाल होती है, ड्रग की स्मगलिंग को प्रमोट किया जाता है सूबे के अंदर। वो अफगानिस्तान की हिमायत में उनके तर्जमान बने हुए। ये अब इंडियन चैनल्स पे और अफगानिस्तान के चैनल्स पे क्यों ये बहनें जाके अपने भाई का रोना रो रही हैं? क्या नौरीन खान न्याजी ने इंडियन चैनल को जो इंटरव्यू दिया उधर कहा कि मैं मोदी की मजम्मत करती हूं? गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी को तब्दील किए जाने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। ज़राए के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा के नए गवर्नर के लिए 5 नाम ज़ेर गौर हैं। ज़ेर गौर नामों में 3 सियासी शख्सियात और 2 साबिक फौजी अफसरान शामिल हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी को तब्दील किए जाने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। ज़राए के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा के नए गवर्नर के अहदे के लिए 3 साबिक वज़राए आला अमीर हैदर खान होती, आफ्ताब शेरपाव, परवेज़ खटक के नाम ज़ेर गौर हैं, जबकि रिटायर्ड अस्करी अफसरान में लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड खालिद रब्बानी, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गयूर महमूद के नाम भी ज़ेर गौर हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने अपनी तब्दीली से मुतालिक गर्दिश करने वाली खबरों पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि उन्हें इस हवाले से किसी किस्म का कोई सरकारी नोटिस या फिर इतला मौसूल नहीं हुई, न ही वो इस बारे में किसी फैसले से आगाह हैं। फैसल करीम कुंडी ने कहा कि अगर मीडिया ही गवर्नर लगाए और हटाए तो फिर अल्लाह ही हाफिज़ है। गवर्नर का कहना था कि उनकी तब्दीली के हवाले से जो भी खबरें सामने आ रही हैं वो महज क़यास आराइयाँ हैं, हकीकत से इनका कोई ताल्लुक नहीं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने मज़ीद कहा कि अगर पार्टी क़यादत की जानिब से उनकी तब्दीली से मुतालिक कोई फ़ैसला किया गया तो वो इसे दिली खुशी से कबूल करेंगे, क्योंकि वो पार्टी और आइनी तकाज़ों के पाबंद हैं। उन्होंने वाज़ेह किया कि फ़िलहाल उनकी तमाम तर तवज्जो सूबे की बेहतरी, गवर्नेंस, अमन और अमान और अवामी फलाह से मुतालिक अमूर पर मरकूज है। अक़वाम मुत्तहिदा के हाई कमिश्नर बराए इंसानी हुकूक वोल्कर तुर्क ने पाकिस्तान में 27वीं तरमीम पर तशवीश का इजहार किया है। एक बयान में वोल्कर तुर्क ने तरमीम से पाकिस्तानी अवाम की जमहूरियत, कानून की हुक्मरानी और इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ख़तरे पर तशवीश का इजहार किया। कहा कि पाकिस्तान में मंजूर की गई आइनी तरमीम अदालती आज़ादी और मुल्क में इख्तियारात की तकसीम के उसूल के ख़िलाफ़ हैं। फ़ौजी एहतसाब और कानून की हुक्मरानी पर भी शदीद खदशात को जन्म देती हैं। ये तरमीम भी गुज़श्ता साल की 26वीं तरमीम की तरह कानूनी बरादरी और सिविल सोसाइटी से मुशावरत और बहस किए बगैर मंजूर की गई। जजेस की तकर्रुरी, तरक्की और तबादले के निज़ाम में तब्दीलियों से अदलिया को सियासी मुदाखलत और इंतजामी कंट्रोल का खतरा लाहक हो गया है। वसी पैमाने पर दिए जाने वाला इस्तिस्ना मुसल्लह अफवाज पर जवाबदही के जमहूरी कंट्रोल को कमज़ोर करता है। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के हाई कमिश्नर बराए इंसानी हुकूक के बयान को मुस्तरद कर दिया है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान की पार्लियामान की मंजूर करदा 27वीं
آئینی ترمیم پر اقوام متحدہ کی بیجا تشویش ناقابل فہم ہے۔ آئینی ترامیم عوام کے منتخب نمائندوں کا مکمل اختیار ہے، جمہوری طریقہ کار کا احترام ہونا چاہیے۔ ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان انسانی حقوق، انسانی وقار، بنیادی آزادیوں اور قانون کی حکمرانی کے تحفظ کے عزم پر قائم ہے۔ افسوس ہے پاکستان کا موقف اور زمینی حقائق اقوام متحدہ کے بیان میں شامل نہیں کیے گئے۔ ترجمان نے کہا کہ ہائی کمشنر خود مختار فیصلوں کا احترام کریں، سیاسی تعصب اور غلط معلومات پر مبنی تبصروں سے گریز کریں۔ وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب نے کہا ہے کہ قومی مالیاتی کمیشن کا اجلاس پاکستان فرسٹ کی سوچ سے منعقد کر رہے ہیں۔ تمام شرکاء جن میں وزرائے اعلیٰ اور وزرائے خزانہ ہوں گے اور ان کی بات سنیں گے اور اپنی سنائیں گے۔ قومی فزیکل پیکٹ کی طرح ذمہ داری کے ساتھ 11واں قومی مالیاتی کمیشن ایوارڈ طے کریں گے۔ ریاستی اداروں میں بدعنوانی اور نااہلی کی وجہ سے سالانہ 1 ٹریلین روپے ضائع ہو رہے ہیں۔ ان اداروں سے مزید ملازمین کو نکالا جائے گا۔ IMF کی رپورٹ میں کی گئی زیادہ تر سفارشات پر عمل درآمد کر چکے ہیں، مزید پر کام جاری ہے۔ یہ رپورٹ پاکستان کی درخواست پر تیار کی گئی ہے۔ ایکسپورٹ ڈیولپمنٹ سرچارج 1991 میں نافذ ہوا تھا، اسے ختم کرنے کا اصولی فیصلہ ہو گیا ہے۔ You know, NFC by definition will have to be led by consensus. یہ constitutional responsibility ہے. We have to take it forward. 11th NFC award جو ہے اس کو آگے لے کے چلیں گے، ہم ایک دوسرے کی بات سنیں گے، پھر ہم ورکنگ گروپس بنائیں گے تاکہ ہم اس کو ایک مناسب طریقے سے اس ڈسکشن کو آگے لے کر جا سکیں۔ نیو اکانومی پہ ہمیں ہر صورت فوکس کرنا ہے۔ ٹیکسٹائل از دا بیڈ راک۔ تو اب جو IT ایکسپورٹس ہیں جی، فارما ہے، باقی میں نے جو ذکر کیا منرلز اینڈ مائننگ، وہ تھوڑا سا آگے چلے گا انشاءاللہ۔ we are going to get there in a very big way. We have to get the private sector engaged and private sector involved. ان کی جو رائے درست ہے وہ ہم ضرور مانیں گے۔ یہ ایکسپورٹ ڈیولپمنٹ سرچارج والا ایبولش کرنا 40 سال کے بعد یہ ایک بہت بڑا سٹیپ ہے۔ جہاں سے اگر گورنمنٹ نکلتی جائے نا، اسی میں ہی بچت ہے۔ ہم نے ملک کو کیسے سسٹینیبل کرنا ہے، کیوں ملک ہے تو ہم سب ہیں۔ ملک میں 8 سے 9% ٹیکس ٹو GDP پہ ہم ملک نہیں چلا سکتے۔ میں بڑا کلیئر ہونا چاہتا ہوں اس سلسلے میں۔ ہم 10.23 10.3 پہ پہنچے، ہم 11% پہ پہنچیں گے۔ فیڈریشن بھی اپنا، تاکہ ہم ملک کو فسکلی سسٹینیبلی طریقے سے چلا سکیں۔ تو انشاءاللہ جو بھی ہمارے سے ہو سکا آن دا ٹیکسیشن سائڈ، گیون دا فسکل اسپیس اویلیبل، ہم اس کو ضرور کریں گے، بیکاز اٹ اسٹارٹس ود اکنالجمنٹ دیٹ دا فارمل سیکٹر اینڈ دا سیلری کلاس بوتھ اور ان کی ڈسپرپورشنیٹ اس وقت برڈن ہے اس پہ۔ فائنینسنگ اور انرجی سائٹ پہ وی ڈو ہیو اے کم لانگ وے، ٹیکسیشن سائٹ پہ وی ڈو ہیو آور ورک کٹ آؤٹ، اور انشاءاللہ اس پہ ہم ضرور کام کریں گے۔ JUIFA کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ آئین کو کھلونا بنا دیا گیا ہے، عوامی خواہشات کی بجائے بڑے لوگوں کی مرضی چل رہی ہے۔ موجودہ حکومت مغرب کے ایجنڈے پر کام کر رہی ہے۔ مردان میں تقریب سے خطاب میں مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ پاکستان وہ نہیں جس کی عوام نے امیدیں لگائی تھیں۔ معیشت تباہ ہو چکی ہے، ہماری افغان پالیسی مکمل طور پر ناکام ہو چکی۔ 78 سالوں میں ہم افغانستان کو اپنا دوست نہیں بنا سکے۔ پاکستان افغانستان کو اپنے رویوں پر نظر ثانی کرنی ہوگی۔ مسلح گروہ جنگ چھوڑ دیں، جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں۔ مزید کہا کہ صدر ٹرمپ کے ہاتھ فلسطینیوں کے خون سے رنگے ہوئے ہیں، لیکن شہباز شریف ٹرمپ کو امن کا نوبل انعام دلوانے کی بات کر رہے ہیں۔ آج جو ترمیم پاس ہوئی ہے اس میں کیا قانون پاس ہوئے اور کیوں پاس ہوئے؟ اس لیے پاس ہوئے کہ اب اکثریت جعلی تھی، لوگوں کو خرید کر 2/3 اکثریت بنائی گئی، اور اس وقت اکثریت 2/3 اکثریت کا دار و مدار جمعیت علماء اسلام کے ووٹوں پر تھا۔ جب جمعیت علماء اسلام کے ووٹوں پر دار و مدار تھا تو ہم نے وہ پاس کرائے۔ ماہر قانون احمد بلال محبوب نے کہا ہے کہ آرمی چیف کی مدت ملازمت 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں پہلے ہی 2027 تک بڑھائی جا چکی ہے اور اس کے لیے اب کسی نوٹیفیکیشن کی ضرورت نہیں ہے۔ چیف آف ڈیفنس اسٹاف کی پوسٹ اور آرمی چیف کا عہدہ ایک ساتھ چلے گا اور 27ویں آئینی ترمیم کے تحت یہ دونوں عہدے 2030 تک ایک ساتھ چلیں گے۔ انہوں نے سوال کیا کہ اس سب میں آئینی خلا کہاں ہے؟
پاکستان مرکزی مسلم لیگ نے لاہور کی 17 یونین کونسلز میں پرامن اور شفاف انٹرا پارٹی انتخابات مکمل کر لیے۔ انٹرا پارٹی انتخابات میں مرکزی مسلم لیگ کے 47 امیدوار مد مقابل تھے۔ مرد اور خواتین کے لیے الگ الگ پولنگ اسٹیشنز قائم کیے گئے۔ پارٹی قیادت نے کارکنان کے جذبے کو سراہا۔ بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ بشرا بی بی کی بہن مریم ریاض بھٹو نے کہا ہے کہ 1 مہینہ ہو گیا کسی کو بھی بشرا بی بی سے ملنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ خاندان ان کی وجہ سے بہت پریشان ہے۔ مریم ریاض نے الزام لگایا کہ پچھلی بار جب اس طرح بشرا بی بی تک رسائی روکی گئی تھی تو ایک بار انہیں زہر دیا گیا اور دوسری بار وہ بہت بیمار تھیں اور انہیں طبی سہولیات نہیں دی گئیں۔ ان کے دانت اور کان کے انفیکشن کا علاج نہ کرا کے انہیں اذیت دی گئی۔ مریم ریاض نے اپنی بہن کے لیے دعا بھی کی کہ اللہ بشرا بی بی کے ساتھ ہو اور ان کے لیے آسانی پیدا کرے۔